नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने मशरक़ वस्ता के मसले के हल के लिए 20 नुकाती एक एजेंडा वो पेश किया है। डोनाल्ड ट्रंप की नेतन्याहू के साथ मुलाकात हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि पाकिस्तान के वजीर आज़म और फील्ड मार्शल भी ये जो 20 नुकाती एजेंडा है इससे वो मुत्तफिक हैं। नाज़रीन, ये जो 20 नुकात हैं ये इसराइल और फ़लस्तीन को किस तरह से सूट करते हैं, इसमें फ़लस्तीन और हमास को कौन कौन से नुकसानात हैं और कौन कौन से फ़लस्तीनियों को फ़ायदे हैं, और पाकिस्तान का इस सारे खेल में क्या किरदार है, ये वो पॉइंट्स हैं जिनको आज लेके पूरी दुनिया डिस्कस कर रही है। असल में हकायक क्या हैं, मैं पूरे सबूतों के साथ हकायक रखूंगा आपके सामने, फैसला आपने खुद करना है। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले कल का जो दिन था मशरिक़ वस्ता की तारीख में, वो एक अहम दिन था। अहम दिन इस हवाले से कि अगर हम बात करें अब तक की जो जंग है उसमें कम अज़ कम 80,000 के करीब जो मासूम फ़लस्तीनी हैं वो शहीद हो चुके हैं। अगर गज़ा की बात की जाए तो वहाँ के का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुका है। अगर ये वहाँ पे इसको दोबारा तामीर का काम शुरू भी करते हैं तो इसमें कम अज़ कम 5 से 10 साल लगेंगे। और आप ये इमेजिन करें कि ये जो सारा नुकसान है, ये सारा नुकसान किसने किया है? ये सारा नुकसान नेतन्याहू ने और इसराइल ने किया है, सिर्फ और सिर्फ गज़ा की ये जो पट्टी है इसको खाली करवाने के लिए। और नाज़रीन, 1947 में भी एक मरतबा दो रियासती एक हल था, वो प्रेजेंट किया गया था, तो उसको हमास ने और फ़लस्तीन ने नहीं माना था। अब एक मरतबा दोबारा फिर ट्रंप साहब जो हैं वो ये फरमा रहे हैं कि ये जो 20 नुकात मैंने बयान किए हैं, आप इनके ऊपर अमल दरामद करें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद। सबसे पहले आप सुन लें ये 20 नुकात हैं क्या, मैं मुख्तसरन आपको बताऊंगा, ज़्यादा लंबा हम नहीं जाएंगे। इसमें जो सबसे पहला जो नुक्ता है वो ये कहा जा रहा है कि हमास हथियार फेंक दे और जो हमास के पास इसराइली जो यरगमाली हैं उनको रिहा किया जाए। इसके बदले में जो इसराइल के पास जो कैदी हैं फ़लस्तीनी वो उनको रिहा कर देंगे। बाकियात जो कि शहीद हो चुके हैं लोग, उनकी डेड बॉडीज़ को जो हमास वाले हैं वो इसराइलियों की डेड बॉडीज़ वापस करें, और दूसरी जानिब से जो इसराइल वाले हैं वो फ़लस्तीनियों की डेड बॉडी वापस कर देंगे। इसमें जो दूसरा पॉइंट है वो ये है कि हमास हथियार डाल दे और अपने आप को गैर मुसल्लह करे। और ये जो गज़ा की पट्टी होगी, यहाँ पे जो इलेक्टोरल सिस्टम होगा, जो डेमोक्रेसी होगी, जो नई स्टेट बनेगी, उसमें हमास की कोई वहाँ पे जो है वो रिप्रेजेंटेशन वहाँ पे नहीं होगी। हमास के वो तमाम कारकुनान जो माफ़ी मांगेंगे उनको माफ़ कर दिया जाएगा, और जो माफ़ी नहीं मांगेंगे वो आप ये समझें कि उनके साथ लड़ाई रहेगी। और इसके साथ ही साथ इसमें एक पॉइंट ये भी है कि हमास के वो लोग जो मुल्क छोड़ के जाना चाहेंगे, उनको जिन जिन ममालिक में वो जाना चाहते हैं, अगर वो ममालिक उनको एक्सेप्ट करते हैं तो वो उनको उन ममालिक में अमेरिका की जानिब से उनको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। नाज़रीन, इसके साथ ही साथ इसमें जो मज़ीद जो पॉइंट्स हैं वो ये हैं कि अगर दोनों फ़रीक़ैन इस मुसव्वदे पे अमल दरामद कर लेते हैं, साइन हो जाते हैं, मुत्तफ़िक हो जाते हैं, तो फिर ये जो गज़ा है यहाँ पे एक न्यूट्रल गवर्नमेंट कायम की जाएगी, एक न्यूट्रल फोर्स कायम की जाएगी। जो फ़लस्तीनी हैं उनके पास हथियार नहीं होंगे, उनको किसी भी किस्म के हथियार रखने की इजाज़त भी नहीं होगी। हाँ, अलबत्ता जो न्यूट्रल फोर्स होगी वो फ़लस्तीनियों की पोलीसिंग में, उनके स्ट्रक्चर में उनकी हेल्प करेगी। और अनटिल अनलेस, जब तक के ये जो गज़ा है, यहाँ की जो मुकामी आबादी है, जब तक वो इंडिपेंडेंट नहीं हो जाएगी, जब तक वो इस काबिल नहीं हो जाएंगे कि वो अपना नज़्म नसक खुद चला सके, तब तक ये जो इंटरनेशनल बॉडी होगी इसी की यहाँ पे हुकूमत रहेगी। और ये जो हुकूमत है ये किसके अंडर होगी? ये ट्रंप जो है इसको बजाते खुद डायरेक्टली ऑब्जर्व करेगा। नाज़रीन, ये वो पॉइंट्स हैं। अब इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें कि जंग बंदी हो जाएगी, फ़ौरन इसके ऊपर अमल दरामद किया जाएगा। अगर 72 घंटों में हमास इसके ऊपर अमल दरामद नहीं करता तो हमास को ख़त्म करने का जो टास्क है वो नेतन्याहू को दिया जाएगा। नाज़रीन, ये जो सारे जो पॉइंट्स हैं मुख्तसरन उसमें यही है कि इसराइल के पास जो इलाके हैं वो उससे रिट्रीट नहीं करेगा, पीछे नहीं हटेगा। लेकिन अब ये जो पूरे का पूरा मुसव्वदा है, अगर हम इसमें बात करें, मैंने पॉइंट्स जो उसके अहम पॉइंट्स थे वो मैंने आप तक रख दिए। अब जब नाज़रीन दो ममालिक के दरमियान जंग हो रही होती है, दोनों जानिब नुकसान हो रहा होता है, लेकिन यहाँ पे जंग नहीं हो रही। गुज़श्ता कम अज़ कम कोई 30 साल से मासूम फ़लस्तीनी जिनके पास कोई वेपन ही नहीं है, इसराइली उनको दिन रात मार रहे हैं, क्योंकि उनके पास जदीद टेक्नोलॉजी है, उनके पास न्यूक्लियर सिस्टम है, फिर उनके पास अमेरिका जैसे ताकतवर मुल्क की
حمایت بھی ہے. میں نے آپ کو پروگرام کے سٹارٹ میں بتایا کہ 80,000 کے قریب جو معصوم فلسطینی ہیں وہ یہ جو ٹینیور تھا 1.5 سال کا، اس میں بیچارے وہ شہید ہو گئے. اب آپ امیجن کریں کہ انڈاؤٹڈلی دیکھیں جنگ بند ہونی چاہیے، جنگ بند ہونے سے ہی معاملات آگے بڑھیں گے. اگر تو اس طرح سے دونوں جانب سے نقصانات ہوتے رہے تو پھر تو مزید لوگ شہید ہوں گے، مزید لوگ مریں گے. لیکن ناظرین اب جو لیٹسٹ انفارمیشنز ہیں، اپڈیٹس ہیں، وہ یہ ہیں کہ حماس کے جو اہم رہنما ہیں قطر میں، ان کے حوالے یہ مسودہ کر دیا گیا ہے اور ان کو کہا گیا ہے کہ جی آپ اس کے اوپر عمل کریں. ہمارے سورسز نے جب پتہ کیا تو جو حماس کے اہم رہنما ہیں وہ اس سے بالکل بھی خوش دکھائی نہیں دیتے. وہ کہتے ہیں کہ 1 انچ بھی جو غزہ کا ہے وہ ہم اسرائیل کے یا کسی اور قوت کے حوالے نہیں کریں گے، اور جب تک فلسطینیوں کا قتل عام بند نہیں ہو جاتا تب تک ہم لوگ ہتھیار نہیں ڈالیں گے. اور اگر ہم بات کریں، اب اس میں ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان کی. جو ٹرمپ ہے، ٹرمپ نے یہ کہا کہ وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل، ان کو میں نے اعتماد میں لیا اور ان کو اس مسودے کا آلریڈی علم تھا اور وہ مجھ سے متفق ہیں. ساتھ ہی ساتھ ترکی کا نام لیتے ہوئے بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ بھی مجھ سے متفق ہیں، اور عرب کے جو میکسیمم ممالک ہیں وہ مجھ سے متفق ہیں. ناظرین پاکستان کا جو کردار ہے، قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے اسرائیل کو ایک بدماش ٹیرر سٹیٹ قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ ہم اس کو کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے. اب اگر تو ہمارے موجودہ حکمران قائد اعظم محمد علی جناح صاحب سے زیادہ انٹلیکچوئل ہیں، زیادہ پبلک پاپولیرٹی رکھتے ہیں، یا عوام ان کے ساتھ زیادہ کھڑی ہے، تو پھر تو یہ قائد اعظم صاحب کا فیصلہ ریورس کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حکمران تو اس قابل بھی نہیں کہ اپنے ملک کے اندرونی فیصلے کر سکیں، تو یہ کتنا بڑا فیصلہ کس طرح سے کریں گے؟ اور پھر پاکستانی جو قوم ہے، عوام ہے، ان کے سینٹیمنٹس ہیں فلسطینی بھائیوں کے ساتھ، تو ایک بہت مشکل فیصلہ ہوگا پاکستانیوں کے لیے اور پاکستان کی حکومت کے لیے. شمع جنیجو جو کہ UN میں بھی بڑی پیش تھیں، انہوں نے یہ بھی ٹویٹ کر دیا کہ میرے پاس وزیر اعظم پاکستان کی جو پرائیویٹ فائلز ہیں، کانفیڈینشیل فائلز ہیں، وہ میرے پاس موجود ہیں. شمع جنیجو اسرائیلی ایجنٹ ہے اور کس کو نہیں پتا کہ وہ کس کے لیے کام کرتے، سینئر صحافی ہے اور ایک لمبے اس کا بیک گراؤنڈ ہے اسرائیل کے ساتھ، نیتن یاہو کو بڑا پسند کرتی ہیں. اور ایک ہمارے صحافی ہیں ابصار عالم صاحب، میں ان کی ایک بات سن رہا تھا، انہوں نے کہا جی شمع جنیجو کو کیا ضرورت تھی کہ وہ آن میڈیا آ کے اس طرح کی بات بتاتی، خاموشی سے جو کام کر رہی تھیں وہ کرتی رہتی. تو ناظرین یہ پاکستانیوں کی جو صحافت ہے وہ بھی ڈوب مرنے کا مقام ہے. آپ یہ دیکھیں کہ عوام کے ساتھ آپ کی کوئی لائلٹی نہیں ہے، آپ کی حکمرانوں کے ساتھ لائلٹی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ شمع جنیجو کام کر رہی تھی، خاموشی سے کرتی رہتی. سملرلی اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں ان قریب آپ کیا سنیں گے. آپ کو اسرائیل کے فضائل بیان کیے جائیں گے، آپ کو یہ جو 20 نکاتی مسودہ ہے اس کے فضائل بیان کیے جائیں گے، اور آپ کو ڈرایا بھی جائے گا، ساتھ میں دھمکایا بھی جائے گا، اور یہ بتایا بھی جائے گا کہ اگر یہ معاہدہ نہ ہوا تو فلسطینی مار دیے جائیں گے. میرا ایک سوال ہے، میرے کچھ سوال ہیں، ان سوالوں کے ساتھ ہم پروگرام اینڈ کرتے ہیں. جو 80,000 فلسطینی شہید ہو گئے، ان کا قتل کہاں پہ جائے گا؟ کیا ان کو کوئی ملے گا، ان کو انصاف ملے گا؟ کبھی بھی نہیں ملے گا. آنے والے دنوں میں اس چیز کی کون گارنٹی دے گا کہ یہ جو اسرائیل ہے اس کے جو خطرناک عزائم ہیں وہ رک جائیں گے، تھم جائیں گے؟ آج امریکہ اس کے ساتھ کھڑا ہے، کل پھر اس کے ساتھ کھڑا ہوگا. ابھی ریسنٹلی قطر میں ڈائیلاگ ہو رہے تھے تو اسرائیل نے وہاں پہ حملہ کر دیا، اب معافی مانگ رہا ہے کہ جی ہمیں معاف کر دیں. یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا. کل کو اسرائیل پورے کے پورے عرب پہ، خطہ عرب پہ قبضہ کر لے گا تو اس کے بعد پھر دوبارہ معافی مانگ لے گا. ناظرین یہ وہ تشویش ہے، یہ وہ تشویشناک پوائنٹس ہیں جن کو کنسیڈر کرنا چاہیے، اور حماس ابھی تک اس چیز پہ متفق نہیں ہے. پاکستان کون ہوتا ہے اس کے بارے میں فیصلہ کرنے والا؟ یہ کوئی پاکستان کا تو مسئلہ ہی نہیں ہے. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ پوری کی پوری دنیا میں امن قائم رہے. اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو.